पर्थ में जारी तीसरे वनडे में ऑस्ट्रेलिया का एक खिलाड़ी 30 के स्कोर पर आउट। पाकिस्तान ने टॉस जीतकर बॉलिंग का फैसला किया। कौमी टीम में कोई तब्दीली नहीं की गई। ऑस्ट्रेलिया टीम के 5 खिलाड़ी तब्दील। जॉस इंग्लिश टीम की क़यादत कर रहे हैं। ग्रीन शर्ट्स के पास 22 साल के बाद ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में वनडे सीरीज हराने का मौका है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज सऊदी अरब के दौरे पर रवाना होंगे। वज़ीर आज़म पीर को रियाद में अरब इस्लामी सरबराह इजलास में शिरकत करेंगे। इजलास में गजा और लबनान पर इस्राइली जौहरियत से पैदा सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। वज़ीर आज़म फ़लस्तीन कॉज के लिए पाकिस्तान की मुकम्मल हिमायत के आज़म का इआदा करेंगे। इजलास में शिरकत के लिए नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार पहले ही सऊदी अरब पहुँच चुके हैं। सदर आसिफ जरदारी दुबई से खुसूसी तैयारे के जरिए कराची पहुंच गए। सदर मुमलिकत का दुबई पहुंचने पर पांव फ्रैक्चर हो गया था। डॉक्टर उनकी सेहत का जायजा लेने के बाद मामूल की सरगर्मियों की इजाजत देंगे। कोयटा रेलवे स्टेशन के शहदा की नमाज जनाजा कोयटा गैरेजन में अदा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, वज़ीर दाखिला, गवर्नर, वज़ीर आला बलूचिस्तान, सूबाई वज़रा की शिरकत। शहदा की तदफीन के बाद आर्मी चीफ का CMH कोयटा का दौरा, जख्मियों से मुलाकात। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा, दहशतगर्दी को कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे। दहशतगर्दी के खात्मे के मिशन को इज्तिमाई अज़म के साथ आगे बढ़ाया जाएगा। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के लिए कौम की मुस्तकिल हिमायत की ज़रूरत है। पूरा अमन और खुशहाल मुस्तकबिल के लिए कौम का साथ ज़रूरी है। आर्मी चीफ ने दहशतगर्दी की लानत के खात्मे के लिए कौम के आज़म का इआदा किया। कोयटा रेलवे स्टेशन पर खुदकुश हमले का मुकदमा CTD थाने में दर्ज। FIR में कत्ल, इक़दाम कत्ल और दहशतगर्दी की दफात शामिल। खुदकुश बमबार ने सुबह 8:25 पर मुसाफिरों को निशाना बनाया। हमले में 7 से 8 किलो धमाका खेज मवाद इस्तेमाल किया गया। धमाके से 26 अफराद जाम बहक, 62 जख्मी हुए। कोयटा से ट्रेन ऑपरेशन 4 रोज के लिए बंद कर दिया गया। कलदम BLA ने कोयटा रेलवे स्टेशन पर खुदकुश हमला करने वाले दहशतगर्द मोहम्मद रफीक वजिंजो की तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। कलदम BLA के दहशतगर्द की सोशल मीडिया पर शेयर तस्वीर का फॉरेंसिक ऑडिट। तस्वीर में दहशतगर्द ने अमरीकी साख की M4 राइफल उठा रखी है। कलदम BLA रॉ से मिलने वाले डॉलर से फौजी साजो सामान अफगानिस्तान से खरीद कर मासूम पाकिस्तानियों का कत्लेआम कर रही है। कौम फॉरेन फंडेड दहशतगर्दों के कला कमा के लिए अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़ी है। ये एक पूरी वॉर की सिचुएशन है। ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि नॉर्मल हालात है। ठीक है, वेव आई है, आपको ख़त्म करके दिखाएंगे। अब हम FC को एम्पावर कर रहे हैं, चीज़ें कर रहे हैं ताकि वो भी लड़ सकें। फेडरल गवर्नमेंट इस टाइम पे हर तरीके से बलूचिस्तान गवर्नमेंट को सपोर्ट कर रही है। बलूचिस्तान में जंग की सूरत हाल है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं सिक्योरिटी में गफलत की तहकीकात कर रहे हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला और वज़ीर आला बलूचिस्तान ने सिविल अस्पताल में जख्मियों की अयादत की। वज़ीर आला सरफराज बुख्ची ने कहा, अवाम को सोचना होगा ये कौन लोग हैं जो लोगों को खुदकुश बना रहे हैं। कायम मकाम सदर यूसुफ रज़ा गिलानी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, जानी नुकसान पर अफसोस का इजहार। वज़ीर आज़म की जख्मियों को तरजीही बुनियादों पर बेहतरीन तिबी इमदाद फराहम करने की हिदायत देने वाला है। वो काल ये होगी कि हम जब घरों से निकलेंगे तो अपने घर वालों को बता के निकलेंगे कि अगर हमारी मैयत ना आए तो हमारे जनाजे पढ़ लेना। बानी PTI इस माह कॉल देने वाले हैं। बानी PTI को रिहा करके घर वापस लाएंगे। सर पर कफन बांध कर निकलेंगे, चाहे जान चली जाए। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर का सवाबी में जलसे से खिताब। कहा, कुर्बानी के बगैर आज़ादी नहीं मिलती। चेयरमैन PTI गौहर खान ने कहा, बानी PTI की रिहाई का वक्त करीब आ गया। उमर अयूब बोले, बानी PTI जो मिशन देंगे उस पर अमल करेंगे। असद कैसर ने कहा, फाशिस्ट हुकूमत के खिलाफ अब निकलना होगा। शेख वकास अकरम ने कहा, बानी PTI ने बता दिया हमारा एहतजाज किसी इदारे के खिलाफ नहीं है। बिजली इस्तेमाल करने के सारिफीन को और इंडस्ट्री को 26 रुपए फी यूनिट इजाफी बिजली का इस्तेमाल की हमने कल अनाउंसमेंट की। विंटर्स में गैस के इस्तेमाल के बजाय बिजली की तरफ शिफ्ट हों।
عوام سردیوں میں گیس کی جگہ بجلی استعمال کریں، وزیر توانائی کا مشورہ۔ اویس لغاری کہتے ہیں عوام سے کیے وعدے پورے کر رہے ہیں، بجلی کا سہولت پیکج گھریلو اور صنعتی صارفین سب کے لیے ہے۔ وزیر توانائی اویس لغاری کہتے ہیں بجلی سستی ہونے سے صنعتوں کی پیداوار بڑھے گی، بجلی کے ترسیلی نظام کو بہتر کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ NTTC کی وجہ سے ترسیلی نظام درست نہیں تھا، NTDC کو 3 کمپنیوں میں تقسیم کیا جائے گا۔ چند ہزار فیصلہ سازوں کے ہاتھوں لاکھوں لوگ یرغمال ہیں۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں انگریزوں کا بنایا ہوا جاگیرداری سسٹم برقرار رہا، تنخواہ دار ٹیکس دے گا، بڑے لوگوں کو ریلیف ملے گا۔ PIA نے کتنی ایئر لائنز کو ٹریننگ دی، آج اسی PIA کی 10 ارب کی بولی لگ رہی ہے۔ یہ لوگ پہلے اداروں کو تباہ کرتے ہیں، پھر بولی لگائی جاتی ہے۔ پنجاب میں آن لائن مالیاتی فراڈ کے منظم گروہ کے خلاف کارروائی، FIA نے خانیوال، جھنگ اور ملتان سے 8 ملزم گرفتار کر لیے۔ بینک کا نمائندہ اور پولیس والا بن کر آن لائن فراڈ کرنے میں ملوث تھے۔ FIA کا کہنا ہے ملزم اسپوفنگ ٹیکنالوجی کے ذریعے شہریوں کو فون کرتے تھے، رشتہ داروں کی جعلی گرفتاری کی اطلاع دے کر رقم بٹورتے تھے، شہریوں کے بینک اکاؤنٹ کی خفیہ معلومات بھی جعلسازی سے حاصل کر لیتے تھے۔ ملزمان سے 25 نیشنل اور انٹرنیشنل موبائل فون سمیں قبضے میں لی گئی ہیں۔ پنجاب میں اسموک کے باعث موٹر وے کئی مقامات پر بند، لاہور میں اسموک کی شدت تاحال برقرار، اہم شاہراہوں پر رات کے وقت مکینیکل واشنگ اینڈ سویپنگ کا آغاز، وقتی طور پر اسموک میں کمی کی توقع۔ فلسطینیوں کی نسل کشی کے 400 دن مکمل سے ہونی، ریاست نے 43,000 سے زائد فلسطینیوں کو شہید کیا، 17,000 سے زائد بچے اور 12,000 خواتین شامل، 10,000 لاپتہ ہیں، 20 لاکھ فلسطینی بے گھر ہوئے۔ اسرائیل نے غزہ میں اب تک 86,000 ٹن سے زائد دھماکہ خیز مواد استعمال کیا، غزہ پر صبح سے اسرائیلی حملے جاری، مزید 40 فلسطینی شہید ہو گئے۔ امریکی مطالبے پر قطر نے حماس قیادت کو دوحہ چھوڑنے کا حکم دے دیا، امریکی میڈیا کا دعویٰ، امریکی سینیٹر نے قطر کو پیغام دیا تھا حماس کے عہدیداروں کے اثاثے منجمد کرے، دوحہ میں حماس قیادت کی موجودگی کو مزید قبول نہیں کیا جائے گا۔ فلسطینی صدر محمود عباس کا نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ٹیلی فونک رابطہ، الیکشن میں کامیابی پر مبارکباد دی۔ امریکہ کے نو منتخب صدر ٹرمپ کی حکومت سازی کے لیے پیش رفت، کئی ناموں پر غور، ایلن مسک، رابرٹ کینیڈی جونیئر اور وویک راما سوامی کے نام فائنل، وزیر خارجہ کے لیے سینیٹر مارکو روبیو، وزیر دفاع کے لیے آرم سروسز کمیٹی کے چیئرمین مائک راجر کے نام پر غور، فلوریڈا میں ٹرمپ کی رہائش گاہ پر نئی انتظامیہ کے لیے انٹرویوز کا سلسلہ جاری۔ ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਸੀ ਸਾਡੇ ਮੰਮੀ ਪਾਪਾ ਵੀ ਜਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਮੌਕਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਬੜਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਇੱਥੇ ਆ ਸਕਣ, ਪਰ ਉਹ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕੇ। ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਮੌਕਾ ਤੇ ਮਿਲਿਆ ہے۔ کرتارپور راہداری کے 5 سال مکمل، بھارت سے یاتریوں کی بڑی تعداد پاکستان پہنچے گی، نوجوت سنگھ سدھو کی آمد بھی متوقع، یاتری دربار بابا گرو نانک پر ماتھا ٹیکیں گے، سالگرہ کا کیک کاٹا جائے گا۔ PTI کے صوبائی قائدین اور دیگر کے خلاف کوئٹہ میں مقدمہ درج، تحریک انصاف کے صوبائی صدر داؤد شاہ اور دیگر نامزد، مقدمے میں کہا گیا گزشتہ روز جلسے کی اجازت نہ ملنے پر PTI کارکنان نے ہلڑ بازی کی، پولیس پر پتھراؤ کیا، پولیس اہلکار اور PTI کے اپنے لوگ زخمی ہوئے، پولیس کا کہنا ہے PTI کے 10 سے زائد افراد کو گرفتار کیا گیا۔ لندن میں جسٹس ریٹائرڈ قاضی فائز عیسیٰ کی گاڑی پر حملے کے ملزمان کے خلاف گھیرا تنگ، 23 پاکستانیوں کے نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں شامل کر لیے گئے، حوالگی کے لیے برطانوی حکام کو خط لکھ دیا گیا۔ لندن مظاہروں سے شہرت پانے والے شایان علی اور بہن کے کینسر کا علاج کرانے جانے والی ملائکہ بخاری کا نام بھی شامل، PCL میں ان تمام افراد کے نام شامل کیے گئے ہیں جو مقدمے میں نامزد ہیں۔
اور ڈونلڈ ٹرمپ نے 7 سوئنگ ریاستوں میں بھی کاملا ہیرس کو شکست دے دی. حکومت سازی کے لیے ایلن مسک، رابرٹ کینیڈی جونیئر، وویک راماسوامی کے نام فائنل. وزیر خارجہ کے لیے سینیٹر مارکو روبیو، وزیر دفاع کے لیے مائک راجر کے نام پر غور. فلوریڈا میں ٹرمپ کی رہائش گاہ پر نئی انتظامیہ کے لیے انٹرویوز کا سلسلہ جاری.